मेरा नाम खुर्रम है और ये वाक़या आज से 7 साल पहले का है। सर्दियों की एक यख बस्ता रात थी जब मैं लाहौर से अपने आबाई गाँव हड़प्पा जा रहा था। मेरी खाला शदीद बीमार थीं और अम्मी की हिदायत पर मैं इनकी ज़िम्मेदारी के लिए निकला था। गाड़ी में हीटर चल रहा था मगर बाहर की सर्दी गाड़ी के शीशों को जमाए जा रही थी। धुंध इतनी शदीद थी कि हेडलाइट्स का नूर भी चंद फीट से आगे नहीं जा रहा था। मैं आहिस्ता आहिस्ता गाड़ी चला रहा था कि अचानक मुझे याद आया, इस रास्ते में एक पुराना जंगल आता है। वही जंगल जिसके बारे में बचपन से सुनते आए थे कि वहाँ कुछ नज़र आता है, कुछ ऐसा जो इंसानों जैसा नहीं होता। मैंने हमेशा इन बातों को देहाती अफसाने समझकर नज़रअंदाज किया, मगर इस रात सब कुछ बदल गया। जैसे ही मैं जंगल के अंदर दाखिल हुआ, अचानक गाड़ी का रेडियो खुद ब खुद ऑन हो गया। चैनल बदले बगैर एक अजीब सी भारी आवाज़ गूंजने लगी, जैसे कोई ज़ेरे ज़मीन बोल रहा हो। मैं घबरा कर रेडियो बंद करने के लिए झुका और उसी लम्हे मेरी नज़र फ्रंट विंड स्क्रीन पर पड़ी। धुंध में एक धुंधला सा साया खड़ा था, सड़क के बीचों बीच। मैंने फ़ौरन ब्रेक लगाई मगर गाड़ी खुद ही आहिस्ता आहिस्ता रुक गई, जैसे किसी ने कंट्रोल संभाल लिया हो। वो साया आहिस्ता आहिस्ता मेरी गाड़ी के करीब आया। मैंने दरवाजे लॉक कर दिए और आंखें बंद कर लीं। बाहर से खराशों की आवाज़ें आने लगीं, जैसे कोई नाखूनों से गाड़ी की बॉडी नोच रहा हो। जब मैंने आंखें खोलीं तो साया गायब था, रेडियो बंद था और खामोशी मौत से ज़्यादा भयानक लग रही थी। मैंने फ़ौरन गाड़ी स्टार्ट की और अगले गांव तक बगैर रुके पहुंचा। आज भी जब वो जंगल याद आता है तो मेरे हाथ कांपने लगते हैं। कुछ चीज़ें सच में नज़र आती हैं और वो इंसान नहीं होती। जैसे ही मैं उस सुनसान जंगल के रास्ते पर दाखिल हुआ, एक अजीब सी घुटन ने मुझे घेर लिया। बाहर हर तरफ धुंध ही धुंध थी और दरख्तों की साएं-साएं करती शाखें किसी पुरानी लोरी की तरह कानों में गूंज रही थी। अचानक मेरे मोबाइल का सिग्नल गायब हो गया। मैंने सोचा शायद जंगल का इलाका है, नेटवर्क नहीं आता होगा। लेकिन अगले ही लम्हे गाड़ी का रेडियो खुद ब खुद ऑन हो गया और एक खौफनाक शोर सुनाई देने लगा, जैसे कोई फ्रीक्वेंसी हाईजैक कर चुका हो। रेडियो से अजीब सी बड़बड़ाहट सुनाई दे रही थी, जैसे कोई बहुत पुरानी भारी आवाज़ में कोई नाकाबिले फ़हम ज़बान बोल रहा हो। मैंने फ़ौरन रेडियो बंद कर दिया, मगर इस लम्हे दिल में एक सर्द लहर दौड़ गई। मुझे महसूस हुआ कि मैं अब अकेला नहीं हूँ। मैंने गाड़ी की रफ्तार थोड़ी बढ़ाने की कोशिश की, लेकिन धुंध इतनी शदीद थी कि अगले 10 फुट तक भी कुछ नज़र नहीं आ रहा था। सामने अचानक ऐसा लगा जैसे धुंध के पीछे कुछ हिल रहा हो, कोई इंसान या शायद कुछ और। सड़क के किनारे एक धुंधला सा वजूद नज़र आया। पहले तो मैंने उसे नज़रअंदाज करने की कोशिश की, लेकिन जब वो चीज़ दोबारा थोड़ा आगे जाकर नज़र आई तो मेरी सांस रुकने लगी। वो कोई आम इंसान नहीं लग रहा था। इसका कद गैर मामूली तौर पर लंबा था और जिस्म धुंध में जैसे तहलील हो रहा था। मैंने गाड़ी के दरवाजे लॉक किए और ख़ुद को मुकम्मल तवज्जो के साथ ड्राइविंग पर मरकूज़ कर दिया। दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था और हाथ पसीने से भीग चुके थे। फिर अचानक बोनट पर कोई चीज़ गिरी। एक धमाके जैसी आवाज़ आई, जैसे किसी ने ज़ोर से पत्थर फेंका हो। मैं बुरी तरह चौंका, लेकिन गाड़ी नहीं रोकी। सिर्फ बैक व्यू मिरर में देखा तो वो साया अब सड़क के बीचों बीच खड़ा मुझे घूर रहा था। इस रात मैंने सिर्फ एक चीज़ सीखी, जंगल सिर्फ दरख्तों से नहीं, कुछ नज़रों से भी भरा होता है और कुछ नज़रों से बचकर निकल जाना खुशनसीबी है। मैंने गाड़ी की रफ्तार आहिस्ता की, क्योंकि धुंध में कुछ गैर मामूली सा नज़र आ रहा था। जैसे ही गाड़ी करीब पहुंची, मेरी नज़रें सड़क के किनारे एक अजीबोगरीब मंज़र पर जमने लगी। एक औरत खड़ी थी, सफ़ेद कपड़ों में मलबूस, बाल बिखरे हुए और चेहरा मुकम्मल तौर पर अंधेरे और बालों के पीछे छुपा हुआ था। वो बिल्कुल साकित खड़ी थी, जैसे वक्त रुक चुका हो। सबसे खौफनाक बात यह थी कि वो सीधी मेरी तरफ देख रही थी, मगर इसकी आंखें दिखाई नहीं दे रही थीं। दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। मैंने हिम्मत करके गाड़ी की खिड़की थोड़ी नीचे की और कांपती आवाज़ में पूछा, आपको कहाँ जाना है? वो कुछ ना बोली, बस यूं ही खड़ी रही, बगैर पलक झपकाए। अचानक उसने अपने एक लंबे सफ़ेद हाथ से मेरी तरफ इशारा किया। एक हल्की सी हरकत, लेकिन इतनी गैर फितरी और बेरहम कि मेरा खून मुंजमद हो गया। उसी लम्हे मेरी गाड़ी ने एक झटका खाया और बंद हो गई, जैसे किसी ने उसकी जान निकाल ली हो। न इंजन स्टार्ट हो रहा था, न लाइट्स, ना ही हॉर्न। मैं पागलों की तरह स्टार्ट बटन दबाता रहा, मगर कुछ नहीं हुआ।
باہر خاموشی اتنی گہری ہو چکی تھی کہ دل کی دھڑکنیں بھی سنائی دے رہی تھیں۔ اب میں مکمل طور پر اس عورت کے رحم و کرم پر تھا۔ وہ آہستہ آہستہ میری گاڑی کی طرف بڑھنے لگی۔ اس کے قدموں کی کوئی آواز نہیں تھی، جیسے وہ زمین پر نہیں ہوا میں چل رہی ہو۔ میں نے بے اختیار پیچھے ہٹنے کی کوشش کی، لیکن گاڑی میں ہی پھنس چکا تھا۔ پھر اچانک وہ سامنے سے غائب ہو گئی۔ نہ کوئی چیخ، نہ کوئی سایہ، بس ایک سرد ہوا کا جھونکا آیا اور میری گاڑی خود بخود اسٹارٹ ہو گئی، جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ لیکن میرے دل نے گواہی دی، کچھ تھا، کوئی ایسی چیز جو انسان نہیں تھی، مگر وہ جانتی تھی میں کون ہوں اور کہاں جا رہا ہوں۔ میری سانسیں تیز ہو چکی تھیں اور دل میں جیسے کپ کپی سی دوڑ گئی تھی۔ ہاتھ بے قابو ہو چکے تھے۔ میں نے جلدی سے گاڑی سٹارٹ کرنے کی کوشش کی، 1 بار، 2 بار، 3 بار، مگر انجن صرف آواز کر کے چپ ہو جاتا، جیسے اس کے اندر جان ہی نہ ہو۔ میں نے فوراً دروازہ کھولنے کے لیے ہینڈل کھینچا، مگر دروازہ بند تھا۔ حیرت کی بات یہ تھی میں نے خود کبھی لاک نہیں کیا تھا۔ جلدی جلدی باقی تینوں دروازے بھی چیک کیے، لیکن سب خود بخود لاک ہو چکے تھے، جیسے گاڑی کسی قید خانے میں بدل چکی ہو اور میں اس کا واحد قیدی۔ میرے ہاتھ کانپنے لگے اور ماتھے پر ٹھنڈا پسینہ آ گیا۔ میں نے نظریں آہستہ آہستہ ونڈ اسکرین کی طرف اٹھائیں اور وہیں سامنے گاڑی کے شیشے پر ایک سایہ نمودار ہو چکا تھا۔ سفید لباس، الجھے بال اور چہرہ مکمل سیاہ دھند میں ڈوبا ہوا۔ اس عورت کا سایہ گاڑی کے بالکل سامنے تھا اور وہ سیدھی میری طرف گھور رہی تھی، بنا پلک جھپکائے، بنا کسی حرکت کے۔ اس کی آنکھیں دکھائی نہیں دے رہی تھیں، مگر ایک انجانی سی نظر میرے اندر تک اتر رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ مجھے پہچانتی ہو، جیسے میں پہلے بھی کبھی اس کے سامنے سے گزرا ہوں، یا شاید کبھی کچھ وعدہ کیا ہو جو میں بھول چکا ہوں اور وہ یاد دلانے آئی ہے۔ میں نے آنکھیں بند کر کے قرآن کی آیت الکرسی پڑھنا شروع کی۔ زبان کانپ رہی تھی مگر دل چیخ رہا تھا۔ شیشہ دھندلا ہو چکا تھا مگر اس کا سایہ وہیں تھا۔ اچانک ایک آواز آئی، ہلکی سی مگر کان کے بہت قریب، جیسے کسی نے گاڑی کے اندر آ کر سرگوشی کی ہو۔ تم واپس کیوں آئے ہو؟ میں نے آنکھیں کھولیں تو شیشہ خالی تھا، مگر پچھلی سیٹ پر درجہ حرارت اچانک ٹھنڈا پڑ گیا تھا، جیسے وہاں اب کوئی اور بیٹھا ہو۔ ابھی میں اس سائے کی طرف دیکھ ہی رہا تھا کہ اچانک گاڑی کے اندر کا ماحول بدلنے لگا، جیسے کسی نے سردی کو گاڑی کے اندر قید کر دیا ہو۔ ایئر کنڈیشنر بند تھا، ہیٹر بھی بند تھا، مگر ٹھنڈ ایسی تھی کہ لگ رہا تھا جیسے میں برف میں بیٹھا ہوں۔ سانس لینا مشکل ہو رہا تھا، جیسے فضا میں آکسیجن کم ہو گئی ہو۔ شیشے اندر سے جمنے لگے اور میری انگلیوں کا رنگ نیلا پڑنے لگا۔ میں کچھ سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا کہ اچانک ایک زوردار دھماکہ ہوا۔ گاڑی کی چھت پر کسی نے زور سے ہاتھ مارا تھا، اتنا زور کہ میں اچھل پڑا۔ دل کی دھڑکن تیز ہو گئی اور میں فوراً اوپر دیکھنے لگا، مگر شیشے پر صرف ایک دھندلا سا نشان تھا، جیسے کسی نے برف پر ہاتھ رکھا ہو۔ اگلے ہی لمحے وہ سایہ نما عورت گاڑی کے بائیں طرف دھند میں ہلتا دکھائی دی۔ وہ آہستہ آہستہ پیچھے ہٹنے لگی۔ اس کے قدم زمین پر نہیں پڑ رہے تھے، جیسے وہ ہوا میں تیر رہی ہو۔ اس کی موجودگی کے ساتھ ہی ایک عجیب سی سرگوشی گاڑی کے اندر گونجنے لگی، ایسی زبان میں جو میں سمجھ نہیں سکا، لیکن اس میں غصہ، دکھ اور انتقام کی جھلک تھی۔ پھر وہ دھیرے دھیرے دھند میں غائب ہو گئی، جیسے کبھی موجود ہی نہ تھی۔ اسی لمحے گاڑی کا دروازہ خود بخود کھل گیا، بغیر کسی آواز کے، نرمی سے، جیسے کسی نے کہا ہو، اب جاؤ مگر دوبارہ مت آنا۔ میرے ہاتھ کانپ رہے تھے، مگر میں نے خود کو سنبھالا اور گاڑی سے باہر نکلا۔ جیسے ہی میرے پیر زمین پر پڑے، گاڑی کا انجن خود بخود اسٹارٹ ہو گیا، بغیر چابی، بغیر بٹن دبائے۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا، وہاں کچھ نہیں تھا، نہ وہ عورت، نہ سایہ، نہ کوئی نشانی، صرف دھند، سناٹا اور دل میں ایک ایسا خوف جو آج بھی میری روح میں بسا ہوا ہے۔ میرے جسم میں جیسے جان واپس آئی ہو۔ میں نے فوراً گاڑی کا دروازہ بند کیا اور انجن پوری رفتار سے دوڑا دیا۔ دل ابھی بھی بے قابو دھڑک رہا تھا اور پسینے سے شرٹ بھیگ چکی تھی، حالانکہ باہر سردی سے ہاتھ جمے جا رہے تھے۔ گاڑی سڑک پر دوڑ رہی تھی، مگر ذہن پیچھے کہیں قید تھا، اس سفید کپڑوں والی عورت کے چہرے کے سائے میں، اس کی خاموش آنکھوں میں۔ تقریباً 10 منٹ کی ڈرائیو کے بعد ایک چھوٹی سی چائے کی دکان نظر آئی۔ دکان پر ایک عمر رسیدہ شخص بیٹھا تھا۔ میں گاڑی سے اترا اور کانپتے ہاتھوں سے چائے کا آرڈر دیا۔ اس نے ایک نظر میری حالت دیکھی اور خاموشی سے چائے بنانی شروع کر دی۔ جب میں نے کپ تھاما اور پہلا گھونٹ لیا، تب ہمت کر کے دکاندار سے پوچھا، بابا جی، ایک عورت سفید کپڑوں میں
जंगल में खड़ी थी। क्या आपको कुछ पता है? ये सुनते ही दुकानदार की आंखों में एक अजीब सा सन्नाटा छा गया। इसने आहिस्ता से सर झुकाया और लंबी सांस लेकर कहा, बेटा तुमने जिसे देखा है वो जिंदा नहीं। मेरा हाथ वहीं रुक गया। वो बोले, 10 साल पहले सर्दियों की एक ऐसी रात थी। धुंध बहुत घनी थी। एक औरत अपनी बेटी के साथ गाड़ी में गांव जा रही थी। जंगल के इसी मोड़ पर गाड़ी फिसल गई, दरख्त से टकरा गई। दोनों मौके पर ही दम तोड़ गईं। मेरी आंखें फैल गईं। तब से हर साल जब ऐसी धुंध छाती है, लोग उसे उसी सड़क पर खड़े देखते हैं, खामोश, साकित, जैसे किसी का इंतज़ार कर रही हो, ये किसी से इंतकाम लेना चाहती हो। बहुत से मुसाफिर उसे देख चुके हैं और कुछ तो दोबारा लौटे ही नहीं। मेरे जिस्म में झुरझुरी दौड़ गई। मैंने खामोशी से चाय ख़त्म की, बाबा जी का शुक्रिया अदा किया और वापस गाड़ी में बैठ गया। दिल में बस एक ही बात गूंज रही थी, मैं खुश नसीब था, शायद वो सिर्फ मुझे खबरदार करने आई थी। बाबा जी की बात सुनकर ऐसा लगा जैसे किसी ने मेरे वजूद से सारी हरारत खींच ली हो। जिस्म सुन्न हो गया था, जैसे खून की रवानी थम चुकी हो। जो कुछ मैंने अपनी आंखों से देखा था, वो अब महज कोई जवाब, वहम या ज़हनी धोखा नहीं रहा। वो हकीकत थी, एक ऐसी भयानक हकीकत जो लफ्ज़ों में बयान करना मुमकिन नहीं। वो सफ़ेद कपड़ों में मलबूस औरत, इसकी साकेत आँखें, गाड़ी का खुद ब खुद बंद हो जाना, साया का शीशा पर आना, छत पर वो ज़ोरदार धमाका और वो सर्द सांसें, ये सब कुछ अब एक भयानक सच बन चुका था। मैंने चुपचाप चाय का आखिरी घूंट पिया, बाबा जी को नज़रें चुराकर सलाम किया और गाड़ी में जा बैठा। इंजन स्टार्ट किया, लेकिन दिल का इंजन जैसे बंद हो चुका था। पूरे रास्ते खामोशी का एक कब्रिस्तान मेरे साथ चलता रहा। जब मैं हड़प्पा पहुंचा और खाला की अयादत की, तो उनकी बातें सुनने के बावजूद दिमाग वहीं जंगल में अटका रहा। रात को आंख बंद करता तो वही मंजर सामने आ जाता। कभी शीशे पर वो साया, कभी वो सरगोशी, कभी सर्द सांसें। उस दिन के बाद मैंने एक फ़ैसला कर लिया, मैं उस रास्ते से कभी दोबारा नहीं गुज़रूँगा, चाहे ज़िंदगी का सबसे अहम काम क्यों ना हो। ये बात मैंने किसी को नहीं बताई, बरसों तक दिल में छुपाए रखी। लोग मज़ाक उड़ाते, वाहिमा करते, दिमागी खलल समझते, मगर जिसने उसे देखा हो, जिसने वो साया महसूस किया हो, वो जानता है कि कुछ सच्चाइयाँ सिर्फ़ कहानियों में नहीं होती, कुछ साए हकीकत से ज़्यादा सच्चे होते हैं। मैं आज भी जब गाड़ी चलाता हूँ और धुंध छाने लगती है, तो एक सर्द लहर मेरे जिस्म में दौड़ जाती है और मैं गैर इरादी तौर पर अपना रास्ता बदल लेता हूँ। क्योंकि कुछ रास्ते सिर्फ रास्ते नहीं होते, वो कब्रें होती हैं जो अपने अंदर कहानियाँ दफनाए रखती हैं, ऐसी कहानियाँ जो रात की खामोशी में जाग उठती हैं। इस वाक़ये को कई माह गुज़र चुके थे, मगर वो एक रात जैसे मेरे वजूद से चिपक कर रह गई थी। मैंने कोशिश की कि ज़िंदगी मामूल पर आ जाए, मगर हर बार जब धुंध छाती, वो साया ज़हन में आ जाता। फिर एक दिन एक पुराना दोस्त अदिल अचानक मिला। हम काफ़ी अरसे बाद मिले थे और गपशप के दौरान उसने एक बात कही जिसने मेरे रोंगटे खड़े कर दिए। उसने कहा, यार खुर्रम, पिछले हफ्ते मैं हड़प्पा के रास्ते जा रहा था। जंगल के करीब पहुंचा तो अचानक गाड़ी बंद हो गई। न इंजन स्टार्ट हो रहा था, न कुछ और। अजीब सी सर्दी गाड़ी के अंदर भर गई। ये सुनकर मेरा दिल धक से रह गया। मैंने फ़ौरन पूछा, क्या तुमने कुछ देखा? कोई औरत, सफ़ेद कपड़े? इतना सुनते ही अदील का चेहरा सफ़ेद पड़ गया। उसने लरजती आवाज़ में कहा, हाँ, एक औरत थी लंबे सफ़ेद कपड़ों में। पहले तो वो दूर खड़ी थी, लेकिन अगले ही लम्हे वो मेरी गाड़ी के बोनट पर झुकी हुई थी। उसका चेहरा शीशे से बिल्कुल लगा हुआ था। मेरी सांस रुकने लगी। मैंने पूछा, क्या तुमने उसकी आवाज़ सुनी? अदिल ने मेरी तरफ देखा और बोला, हाँ। वो कुछ बोल रही थी, लेकिन आवाज़ इंसानों जैसी नहीं थी, जैसे कई आवाज़ें एक साथ बोल रही हो, गहरी, घटती हुई और सीधी दिल के अंदर उतरने वाली। मेरे जिस्म में झुरझुरी दौड़ गई। अदिल ने कहा कि इसने आयतल कुर्सी पढ़नी शुरू की तो औरत एकदम गायब हो गई और गाड़ी खुद ब खुद स्टार्ट हो गई। हम दोनों कुछ देर खामोश बैठे रहे, बस एक दूसरे को देखते हुए। अब ये सिर्फ एक शख्स का वाक़या नहीं रहा था, ये एक हकीकत थी जो दोहरा रही थी खुद को बार बार, हर उस मुसाफिर के साथ जो उस सुनसान जंगल में धुंध भरी रात में गुजरता है। शायद वो औरत कुछ कहना चाहती है, शायद वो कुछ चाहती है, या शायद वो कभी सुकून नहीं पा सकी। अदिल की बात सुनने के बाद हम दोनों कई लम्हों तक खामोश बैठे रहे। ना कोई सवाल, ना कोई जवाब,
بس ایک خاموش سچ جو ہماری روحوں میں سرایت کر چکا تھا۔ اس رات کے بعد دل میں جو شکوک و شبہات تھے وہ مکمل یقین میں بدل گئے۔ ہمیں اندازہ ہو چکا تھا کہ یہ محض دیہاتوں کی کہانیاں نہیں، پرانی خرافات یا رات کے وہم نہیں تھے۔ ہمیں اندازہ ہو چکا تھا کہ محض دیہاتوں کی کہانیاں، پرانی خرافات یا رات کے وہم نہیں تھے۔ یہ سب کچھ حقیقت تھا، ایک ایسی حقیقت جو آنکھوں سے کم لیکن دل اور روح سے زیادہ محسوس کی جا سکتی تھی۔ ہم نے جان لیا تھا کہ اس جنگل میں واقعی کچھ ہے، کچھ ایسا جو دھند میں لپٹا ہوا رہتا ہے، جیسے ایک پرانا راز جو کبھی کھلتا ہی نہیں۔ نہ وہ مکمل طور پر نظر آتا ہے، نہ ہی کبھی مکمل طور پر غائب ہوتا ہے۔ وہ ایک سایہ ہے، ہلتا نہیں مگر محسوس ہوتا ہے۔ وہ بولتا نہیں مگر اس کی خاموشی چیخوں سے بھی زیادہ گونجتی ہے۔ اور سب سے بڑھ کر وہ رکتا نہیں، وہ ہر آنے والے کا منتظر رہتا ہے۔ ہمیں یقین ہو چکا تھا کہ کچھ روحیں ایسی ہوتی جو اس دنیا سے رخصت تو ہو جاتی ہیں، مگر ان کا دکھ، ان کی تکلیف یا ان کی پیاس ختم نہیں ہوتی۔ اور جب وہ بیچ راستے تنہائی میں دھند میں چھپی ملیں تو وہ بس ایک بات چاہتی ہیں، یا تو کوئی انہیں سنے یا کوئی ان کے درد میں شریک ہو۔ اس دن کے بعد میں اور عدیل دونوں نے ایک وعدہ کیا کہ کبھی اس راستے پر تنہا نہیں جائیں گے، اور جو ہوا ہے وہ سب کو بتائیں گے، تاکہ شاید کوئی اور اس سائے کا شکار ہونے سے بچ سکے۔ کیونکہ اب ہم جان چکے تھے کہ کچھ سائے صرف روشنی کے محتاج نہیں ہوتے، وہ دھند میں بھی زندہ رہتے ہیں، خاموش مگر ہمیشہ موجود۔ اور جب اگلی بار دھند چھائے تو سنبھل کر چلنا، شاید وہ تمہیں دیکھ رہی ہو، اور شاید اب تمہاری باری ہو۔ تو آخر میں فیصلہ آپ کا ہے۔ جو میں نے دیکھا، محسوس کیا، وہ میرے لیے تو حقیقت بن چکا ہے، لیکن آپ کے لیے شاید وہ محض ایک سنائی گئی کہانی ہو، شاید ایک ڈراؤنا خواب، یا پھر ایک ایسا وہم جسے سرد راتیں جنم دیتی ہیں۔ مگر کیا وہ ہر چیز جو ہمیں نظر نہ آئے وہ جھوٹ ہوتی ہے؟ کیا ہر سایہ بس ایک روشنی کی کمی کا نتیجہ ہوتا ہے، یا کچھ سائے اپنے وجود کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں جو روشنی سے نہیں، دکھ، درد اور محرومی سے جنم لیتے ہیں؟ یہ سوال میرے دل میں آج بھی زندہ ہے۔ میں نے اس رات کو کچھ دیکھا ہے، وہ ہر لمحہ میرے ساتھ رہا۔ دھند، وہ سایہ، گاڑی کا بند ہو جانا، شیشے پر جھکا چہرہ، اور پھر وہ سرد خاموشی، سب کچھ کسی فلم کی طرح ذہن میں قید۔ پھر عدیل کا واقعہ اور اس کا وہی تجربہ۔ اب یہ ایک شخص کی داستان نہیں رہی، بلکہ ایک ایسی حقیقت ہے جو خود کو دہرا رہی ہے، ہر اس مسافر کے لیے جو اس جنگل سے گزرتا ہے۔ کبھی سوچتا ہوں وہ عورت آخر چاہتی کیا ہے؟ کیا وہ کسی کا انتظار کر رہی ہے، یا محض بھٹکتی ہوئی ایک روح ہے جسے سکون نہیں ملا؟ یا شاید ہم ہی اس کے لیے اجنبی نہیں، وہ ہمیں برسوں سے جانتی ہے۔ تو فیصلہ آپ کا ہے، کیا وہ سایہ حقیقت تھا یا صرف خوف اور وہم کا ملا جلا کھیل؟ شاید کبھی کوئی اور کسی دھند بھری رات میں اسی راستے سے گزرے اور دوبارہ اس کا سامنا کرے، تب شاید اسے ہمارے ان الفاظ کی سچائی سمجھ آئے گی۔ لیکن ایک بات تو طے ہے، کچھ سائے کبھی بھی پوری طرح نہیں جاتے۔ تو فیصلہ آپ کا ہے، کیا وہ سایہ حقیقت تھا یا صرف خوف اور وہم کا ملا جلا کھیل؟ شاید کبھی کوئی اور کسی دھند بھری رات میں اسی راستے سے گزرے اور دوبارہ اس کا سامنا کرے، تب شاید اسے ہمارے ان الفاظ کی سچائی سمجھ آئے گی۔ لیکن ایک بات طے ہے، کچھ سائے کبھی بھی پوری طرح نہیں جاتے، وہ دھند کے ساتھ آتے ہیں، خاموشی سے جیتے ہیں، اور کہیں نہ کہیں تمہارا انتظار کرتے ہیں۔ اگلی بار جب دھند چھائے تو پیچھے بھی ایک بار ضرور دیکھنا۔